स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं। हज 2026 की बुकिंग 15 जनवरी को बंद होने वाली है। फौरी अपनी बुकिंग करवा ले। विजिट करें हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स। ईज ऑन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीविंग जेल जो दे फौरी ठंडक। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट पे जानते हैं 19 जनवरी की 25 खबरें। दुनिया का सबसे बड़ा 3563 कैरेट का अर्गयानी यानी पर्पल रंग का याकूत अल ताहिरा लैंड स्टार श्रीलंका में हुआ दरियाफ्त। याकूत की कीमत करीब $400 मिलियन। अल ताहिरा याकूत आलमी सतह पर महंगे तरीन जवाहरात में शामिल। साल 2025 में इंसानी बुनियादों पर इमदाद की फराहमी में सऊदी अरब को दुनिया भर में दूसरा मुकाम। यमन और शाम को अतियात का नतीजा, शाह सलमान की क़यादत में मुमलिकत को एजाज़। रहबर आला आयतुल्लाह सैयद अली खामेनी पर हमला, जंग तमाम अय्यार यानी ऐलान जंग। ईरानी सदर का ऐलान, दो टूक कहा, सुप्रीम लीडर को पहुंचा नुकसान तो झुलसा देंगे, किसी भी जारहियत का दिया जाएगा सख्त जवाब। ईरान में थम गया मुखालिफ हुकूमत मुजाहरों का सिलसिला। ताज़ा मुजाहरों के आसार हुए ख़त्म। सख्त गिर कार्रवाइयों से एहतजाज पर काबू। मजहबी तबके का मुजाहिरीन के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का इसरार। ईरानी मुजाहिरीन हुए डोनाल्ड ट्रंप से नाराज। कहा, ट्रंप ने हमें बेवकूफ़ बनाया, हमें दिया धोखा। ट्रंप के दावों और इक़दामात में काफ़ी फ़र्क। ईरान के हक़ में तुर्किया के शहर इस्तंबुल में एहतजाजी मार्च। जलाई गई ट्रंप और नेतन्याहू की तस्वीर। इस्तंबुल एहतजाज में अमेरिका व इसराइल के खिलाफ नारे। गजा की तामीर नौ का अमेरिकी मंसूबा। ट्रंप के PM मोदी और पाकिस्तानी PM शहबाज शरीफ को भी गजा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत की दावत। इसराइल का गजा बोर्ड ऑफ पीस पर एतराज़। स्पेन के क़तिया में तेज़ रफ्तार ट्रेनों में खौफनाक तसादुम, 49 अफराद हलाक। एक ट्रेन पटरी से उतर गई तो दूसरी ने इसे मार दी टक्कर। ज़लज़ले जैसा झटका हुआ महसूस। पाकिस्तान के शहर कराची के शॉपिंग मॉल में आग लगने का वाक़या। महलूकीन की तादाद हुई 14। रेस्क्यू टीमें मलबे में तलाश में मसरूफ़। आवाम में गम व गमगीनी। अपने ही घरों में नमाज पढ़ने पर गिरफ्तारी। उत्तर प्रदेश के खाली मकान में नमाज अदा करने पर 12 मुसलमानों के खिलाफ मुकदमा। वायरल वीडियो के बाद नमाज जुमा पर पुलिस की कार्रवाई। क्या इस मुल्क में मुसलमान होना जुर्म? यूपी के बरेली में निजी मकान में नमाज पढ़ने पर 12 मुसलमानों की गिरफ्तारी पर वारिस पठान का शदीद सवाल। कहा, ये आइन की खुली खिलाफ वर्जी। कर्नल सोफिया कुरैशी के खिलाफ मध्य प्रदेश के वजीर जय शाह के मुतनाज़ा रिमार्क्स का तनाज़ा। कौमी कार्रवाई के लिए अंदरून 2 हफ्ते इजाज़त दी जाए, सुप्रीम कोर्ट की मध्य प्रदेश हुकूमत को हिदायत। अगर किसी मुकदमे में तेज़ रफ्तार समाअत मुमकिन नहीं हो तो फिर जमानत फराहम की जानी चाहिए। साबिक CJI चंद्रचौड़ का तबसरा। कहा, जुर्म साबित होने तक हर मुल्जिम को बेगुनाही समझा जाना चाहिए। तमिलनाडु के कुरूर में हुई भगदड़ में विजय से हुई दोबारा पूछताछ। CBI हेडक्वार्टर पहुंचे विजय। ओहदेदारों ने की दूसरे दौर की तफ्तीश। कौन होगा BMC मेयर? नतायज के बावजूद BJP शिंदे सेना इत्तेहाद नाम तय ना कर सका। मेयर के ओहदे पर तजस्सुस बरकरार। 22 जनवरी को करे अंदाज़े मुमकिन। मुंबई का मेयर महायुति का होगा। महाराष्ट्र डिप्टी CM एकनाथ शिंदे का दावा। कहा, मुंबई के वोटरों ने जज्बाती मसाइल पर तरक्की को दी तवज्जो। उद्धव ठाकरे पर की तनकीद। बॉलीवुड में भी फिरका वाराना तासुब का फरोग। जम्मू कश्मीर के साबिक CM महबूबा मुफ्ती का सिंगर AR रहमान से इत्तेफाक। कहा, बॉलीवुड मिनी हिंदुस्तान है जो मुल्क को हक़ाइक़ से करवाता है वाकिफ। BRS से कांग्रेस में जाने वाले MLAs का मामला। BJP की अर्जी के बाद असेंबली स्पीकर को सुप्रीम कोर्ट का ताज़ा नोटिस। अदालत के हुक्म के खिलाफ वर्जी और तौहीन अदालत का इल्ज़ाम। अगली तारीख 6 फरवरी मुकर्रर। तेलंगाना CM रेवंत रेड्डी हुए डावोस रवाना। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इजलास में करेंगे शिरकत। इजलास के बाद अमेरिका का भी करेंगे दौरा। 1 फरवरी को होगी हैदराबाद वापसी। तेलंगाना भर में 116 म्यूनसिपालिटीज़ और 7 कॉरपोरेशनों के इंतखाबात फरवरी के दूसरे हफ्ते तक होंगे मुकम्मल। 2996 वार्ड्स के लिए जल्द नोटिफिकेशन। काबीना इजलास में मंजूरी।
GHMC سمیت 4 میونسپل کارپوریشنوں میں میئر کا عہدہ خواتین کے لیے محفوظ، میئر اور چیئرپرسن عہدوں پر تحفظات طے، ماہ فروری میں بلدیاتی انتخابات کا نوٹیفیکیشن متوقع۔ بی جے پی اصل میں برٹش جنتا پارٹی، CM ریونت ریڈی کا ریمارک، عوام کے لیے بھاجپا کو بتایا برطانوی سامراج سے بھی زیادہ خطرناک۔ منشیات کو اپنے خوابوں کے راستے میں نہ بننے دے رکاوٹ، تلنگانہ پولیس کا نوجوانوں کو پیغام کی اپیل، صرف لمحاتی خوشی کے لیے اپنی زندگی و مسائل کو منشیات کے نہ کرے حوالے۔ لاٹری اسکیمات کو فروغ دینے والے 2 انفلوئنسرز پر حیدرآباد پولیس نے درج کیا مقدمہ، اداکارہ کراٹے کلیانی کی شکایت پر ایکشن میں آئی پولیس، لکی ڈرا کے نام پر عوام کو دھوکہ۔ 1,47,000 روپے فی تولہ ہوئی 24 کیرٹ سونے کی قیمت، حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں پھر اضافہ، پہنچی آل ٹائم ہائی پر۔ 22 کیرٹ سونے کی قیمت، گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,34,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 3,18,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امتی مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امتی مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ حج 2026 کی بکنگ 15 جنوری کو بند ہونے والی ہے، فوری اپنی بکنگ کروا لے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کنگز ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون۔ نہ چپچپاہٹ، نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں۔ سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔